बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा उन्वान है अरूज पाकिस्तान के प्रोग्राम सीरीज़ में कि मौजूदा सियासतदानों का जो रवैया है सियासत के बारे में, मुल्क के मुस्तकबिल के बारे में, जमहूरियत के बारे में और आवाम की फलाह के बारे में जो उनकी सोच है और जो उनके फ़राइज़ हैं ख़ास तौर पे, क्या उसकी बजावरी कर रहे हैं, क्या वो इस काबिल हैं कि एक ज़िम्मेवार जमहूरी निज़ाम को चला सकें और अपनी ज़िम्मेवार सियासतदान का रोल प्ले कर सकें जो मुल्क की तरफ से उन पे ऐद होती है। तो ये देख के बहुत अफसोस होता है कि ये कोई भी सियासी पार्टी उस मैच्योरिटी का सबूत नहीं दे रही। उनका रवैया बिल्कुल जो मुल्क का मफाद है, जो आवाम का मफाद है, जो जमहूरियत का फ्यूचर है पाकिस्तान में, उसके ख़िलाफ़ है उसका रवैया, उनका जो एटीट्यूड है, उनका वर्किंग पैटर्न जो है। मैं सबसे पहले डिस्कस करूँगा पीटीआई को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सियासत में बहुत जल्दी और एक बहुत ही मुतहरक लीडर की लीडरशिप में एक बहुत बड़ी पार्टी बन गई और आप कह सकते हैं कि मुल्क की इस वक्त सबसे बड़ी सियासी पार्टी है, जो कि ज़माने में पीपल्स पार्टी हुआ करती थी। तो वो जगह पीटीआई ने ले ली। पीटीआई के अब सारी जो एनर्जी है, जो उसकी पूरी सियासी जो सोच और मुस्तकबिल उनका है, उन्होंने एक नुक्ते पे उसको मरकूज़ कर लिया है कि जल्दी इलेक्शन करवाएं। ये एक अच्छी बात है। मेरे अपने ज़ाती ख्याल में भी इलेक्शन पाकिस्तान में अगर जल्दी हो जाएं तो कोई मज़ाक़ा नहीं, बल्कि पाकिस्तान की मईशत के लिए और सियासत के लिए और उसकी जो फ्यूचर की पाकिस्तान के फ़वाइद हैं उसके लिए बहुत बेहतर है। लेकिन जब बाकी सियासी पार्टियां, जो तकरीबन मुल्क की तमाम सियासी पार्टियां इस बात की मुखालफत करती हैं, जिसमें काफ लीग को भी शामिल किया जा सकता है और वो भी दबे लफ्ज़ों में इसके हक़ में नहीं है, तो पीटीआई को चाहिए कि वो रेस्पेक्ट करें उन तमाम सियासी पार्टियों की इस राय का, क्योंकि अभी तक जमहूरी जो पीरियड है 5 साल का, वो ख़त्म होगा अक्टूबर और अगस्त में 2023 में। तो तब तक पीटीआई को भी चाहिए कि वो चुप कर जाए और बाकी बेशुमार करने वाले काम हैं उन पे अपनी तवज्जो मरकूज़ करे, पार्टी को ऑर्गेनाइजेशन को बेहतर करे, पार्टी के मुख्तलिफ काडर जो हैं उनको बेहतर करे। तो इसी ज़िद में पीटीआई अपना बहुत बड़ा नुकसान कर रही है कि उसने अपनी पंजाब की हुकूमत को एक एट स्टेक कर दिया है और वो अभी ख़त्म होने के करीब है या बचेगी तो एक मौजज़ा होगा। तो उनसे कोई पूछे कि ये कौन सा सियासत है कि आप इतना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। अगर आपकी पंजाब की हुकूमत ख़त्म हो गई तो आप समझें कि आपने अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी, वो ज़रबुल मसल जो है वो ठीक साबित होगी और आपको कुछ भी नहीं बचेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। अब आते हैं मुस्लिम लीग नून पे। मुस्लिम लीग नवाज़ भी पाकिस्तान की बड़ी पार्टी है। पंजाब की अब तक इमरान खान के आने से पहले, पीटीआई के आने से पहले तक बड़ी पार्टी थी, उसका कोई मुकाबला नहीं था। वो बिल्कुल दंगल में भोलो पहलवान थी। लेकिन पीटीआई के आने के बाद वो नंबर 2 पोजीशन पे चली गई। लेकिन फिर भी पंजाब की बड़ी पार्टी है। उन्होंने सबसे पहले तो ये तज्ज़िया नहीं किया, ये एनालाइज़ नहीं किया कि पीटीआई की हुकूमत को ख़त्म करना चाहिए कि नहीं। उन्होंने आइनी कदम किया, उसमें कोई शक नहीं है। नो कॉन्फ्रेंस का होना कोई बड़ी बात नहीं, आइन के मुताबिक थी। लेकिन उससे मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। जब मुल्क में निज़ाम चेंज हुआ तो मौशी तौर पे पाकिस्तान बहुत पस्ती में चला गया। तो मुस्लिम लीग नून को भी सोचना चाहिए कि वो अपनी ज़िम्मेदारी को अदा करे। खाली इस लगन में न लग रहा है कि कभी वो एस्टेब्लिशमेंट से कंप्रोमाइज़ करके अच्छे तल्लुकात बना के तो वो हर कीमत में इक़्तिदार पे आएँ, लेकिन वो इक़्तिदार में कुछ कंट्रीब्यूट ना कर सके। 30 साल हो गए हैं मुस्लिम लीग नून को पाकिस्तान की सियासत पे एक बहुत नुमायाँ पोजीशन में वो काम कर रही है, लेकिन
کوئی قابل قدر بات جس میں ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہو، ملک کی معاشی طاقت کی کوئی بنیاد ہو، یا جو ہماری ایکسپورٹس کی بڑھوتی ہے، جس میں خاص طور پہ آئی ٹی اور جو ماڈرن سائنسز ہیں، جو اس پہ انہوں نے کوئی قابل قدر خدمت انجام دی ہو. وہ بھی ایک روایتی سیاسی پارٹی ہے جو ایک ضلع کونسل سٹائل پہ ملک کو چلاتی ہے. تو یہ ان کو بھی امپروو کرنا چاہیے. اور ایک خاندانی پارٹی ہے جو کہ بالکل پنجاب کے لوگ اور پاکستان کے لوگ پسند نہیں کرتے. وہ کوئی اتنے برائٹ خاندان نہیں ہے جیسے کہ آپ بھٹو صاحب کے خاندان کو کہہ سکتے ہیں. بھٹو صاحب، ان کی بیٹی بہت برائٹ تھے. میاں محمد نواز شریف گزارا کر گئے جب سیاست میں اتنی بڑی معیار اتنا سخت نہیں تھا. اب وہ ان کی جو ذہانت ہے، ان کی جو قابلیت ہے، اور جو موجودہ پرائم منسٹر صاحب کی قابلیت ہے اور ان کے باقی خاندان کے افراد کی ہے، وہ قطعاً پاکستان کی ضرورت کے مطابق نہیں ہے. ان کو مزید پڑھنا چاہیے، سیکھنا چاہیے، اور پارٹی کے جو اچھے لوگ ہیں ان کو چیف منسٹر بنانا چاہیے اور پرائم منسٹر بنانا چاہیے. نہیں تو اس کا حال بھی جو ہے وہ کاف لیگ جیسا ہوگا. کیونکہ کاف لیگ کا جو نظریہ ہے وہ یہی ہے کہ خاندان سے باہر پارٹی نے نہیں جانا. تو وہ ایک بڑی پارٹی سے سکڑ کے ایک بہت چھوٹی پارٹی بن گئی. تو کاف لیگ کے لیے یہی بہتر ہے. پیپلز پارٹی کے لیے بڑی خوشائند بات ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی شکل میں ان کو ایک بہت قابل نوجوان مل گیا، جو کہ بطور وزیر خارجہ پاکستان انہوں نے اپنی قابلیت کا لوہا منوایا. اور وہ ایک واحد منسٹری ہے پاکستان کی جس نے بہت اچھا کام کیا. سیلاب ہو، تخریب کاری ہو، افغانستان کا ایشو ہو، پاکستان کے معاشی امداد کا تعلق ہو، تو بلاول بھٹو زرداری کا جو کام ہے اس کو آپ ایکسیلنٹ کام کہہ سکتے ہیں. یہ ایک پاکستان کے لیے خوش عین بات ہے. اور باقی جو پارٹیاں ہیں ان کی خاص قابل قدر کوئی پرفارمنس نہیں ہے. بلوچستان کی پارٹیاں اسٹیبلشمنٹ کی پیدا کردہ پارٹیاں ہیں. ان کو چاہیے کہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں، اپنی سیاست کریں اور اپنے صوبے کو بہتر بنانے کے لیے اپنی سوچ سے کام لیں. اسٹیبلشمنٹ کی جان چھوڑیں. اور اب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ دیکھیں، پاکستان کے جو پیکولیئر حالات ہیں اس میں سیکورٹی کے حالات ہیں خاص طور پہ، اور سیاسی حالات ہیں. کیونکہ ہمارے سیاستدان اکیلے ملک چلانے کے اہل نہیں ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو مدد ان کی کرنی پڑتی ہے اور وہ ان کو پازیٹیو مدد کرتے رہنا چاہیے. لیکن ان کو بٹھا کے ان کی ڈائلاگ کرائیں، زیادہ ڈیمز بنائیں، اپنے پیسوں کو ڈیمز پہ خرچ کریں، سولر انرجی پہ خرچ کریں، ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ پہ خرچ کریں. یہ اسٹیبلشمنٹ کو تلقین کرنی چاہیے تمام سیاسی پارٹیوں کو. اور اسٹیبلشمنٹ ہمارا پاکستان کے وجود کے لیے بہت ضروری ہے. ہمارا جو پاک آرمی ہے، خاص طور پہ ابھی آپ نے دیکھ لیا بنوں میں جو تخریب کاروں نے قبضہ کیا ہمارے سی ٹی ڈی کے دفتر پہ، تو الحمدللہ ہماری شہداء ہوئے آرمی کے 2-3-4 ہمارے افسران اور ہمارے جوان، لیکن انہوں نے تمام تخریب کاروں کا کلا کما کیا. اور انشاءاللہ تعالی مغربی سرحد میں بھی اسٹیبلشمنٹ اور ہماری آرمی ان کو روکے گی. اور پاکستان کی سالمیت کے لیے ہماری فوج کا طاقتور ہونا ضروری ہے. فوج تب طاقتور ہوگی جب آپ فوج کو نیو آرمامنٹس کے لیے پیسے دیں گے. ایک جہاز اربوں میں آتا ہے، ایک ٹینک جو ہے وہ کروڑوں میں آتا ہے. جب ملک کی اکانومی کا یہ حال ہوگا تو فوج کو کیسے ماڈرنائز کریں گے؟ تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا تمام سیاستدانوں سے اور اسٹیبلشمنٹ سے کہ مل کے بیٹھیں. کوئی حرج نہیں ہے. یہ غلط نظریہ ہے کہ جی فوج جو ہے اس ملک کا سب سے طاقتور ادارہ ہے، رسپانسبل ادارہ ہے، کہ وہ جی سیاسی امور میں بات نہ کرے. بھائی جب آپ کے سیاستدان اس قابل نہیں ہیں تو آپ کو بات کرنی پڑے گی. ان کو ٹیچ کریں، ان کو سمجھائیں. تو میں انہی اپنے خیالات کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ.